اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم التدریب الثانی دوسری ایکسرسائز کہہ رہے ہیں اقرا یعنی پڑھو. ایک کالم ہمارے پاس سین کا ہے اور ایک کالم شین کا ہے. سین والے میں الفاظ ہیں سین کے, شین والے میں الفاظ ہیں شین کے. تو یہاں پہ دیکھیے سین والے میں سب سے پہلے الفاظ ہیں ہمارے پاس ساحرن. ساحر کہتے ہیں رات جاگنے والے کو. ساحر سہارا یا سہاروں کے معنی ہوتا ہے رات کا جاگنا. تو جب ہم نے کہا ساحر تو اس کے معنی کیا ہوگا کہ جب انسان رات کو جو جاگ رہا ہے اس کو کہا جائے گا ساحر. شاہر مہینے پر لین دین کرنے والا. شہر سے شاہر ہے جو کوئی کام مہینے کرتا ہو اس کو کہیں گے شاہر. آئیے سرا یسری یعنی غم کا دور ہونا. شرا خریدا. شرا خریدا. السماعۃ کس کو اسٹیتھوسکوپ یا ہیڈ فون. ہاں شماعت جانتے ہیں ہینگر وہی نا. جی الشماعہ ہینگر. السام زہریلا. شام سونگھنے والا. سونگھنے والا شم یشمو سے شام. دراسا اس نے پڑھا. تمہاری کتاب کہاں ہے جناب؟ وہ حسن مہندی کی کتاب اٹھا رہا ہے. دلہے سے حسن مہندی کی کتاب اٹھا رہا ہے.
दरसा क्या लिखा? दरसा को जाने दीजिए, उसके बाद लिखिए साआ, बुरा हुआ। शाआ, उसने चाहा। सुरूरुन, खुशी। शुरूरुन, बुराइयां, शर की जमा शुरूर। तदरीबुस सालिस को देख लीजिए, कह रहे अजिब, जवाब दीजिए मता ततनावलुल उसरतु तआमल इफ्तार। क्या तर्जुमा होगा इसका? यानी परिवार नाश्ता कब खाता है? मिन ऐन अहज़रत फातिमतु दौरक़ल माइल मुसल्लज, कहां से फातिमा लाई ठंडे पानी का जग। इनका जवाब आपको लिख के लाना है। माजा अहज़रत फातिमतु, फातिमा ने क्या हाजिर किया? ऐन जलसतिल उम्मो, माँ कहां बैठी? कम तबक़न लिकुल्लि वाहिदिन फिल उसरा, हर एक के लिए परिवार में कितनी प्लेटें हैं? एक एक। मता हान वक्तुल गदा, दोपहर के खाने का वक्त कब हुआ? माजा कालत फातिमतु लिअबीहा, फातिमा ने अपने बाप से क्या कहा? माजा तक़ूलु बअद तनावुलित ताम, और खाना खाने के बाद तुम क्या कहते हो? इनके जवाब आपको अरबी में लिख के लेकर आने हैं। मुमकिन है कि नहीं मुमकिन है? कुछ किताब से मदद लेना है, कुछ अपनी जानिब से करना है। जैसे मादा तक़ूलु बअद तनावुलित ताम, कहिए अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। माज़ा क़ालत फ़ातिमतु लिअबीहा, ये आपको दर्स से देना है। मता हान वक़्तुल गदा, तो हान वक़्तुल गदाई बाद ज़ुहर या बाद सलातिज़ ज़ुहर। कम तबक़न लिकुल्लि वाहिदिन फिल उसरति का क्या हाँ, होगा? तो कहेंगे लिकुल्लि वाहिदिन तबक़ुन फिल उसरति। तबक़ुन, तबक़ुन यानी एक प्लेट, एक तबक सबके लिए है। वाज़ेह? जी। चलिए, तो यहीं पे हम लोग इत्तेफा करते हैं। इंशाअल्लाह इसके बाद जो है कल पढ़ेंगे। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।